ड्रामा सीरियल शराकत के लास्ट एपिसोड में देखने को मिलेगा बहुत बड़ा ट्विस्ट। यहाँ पर माहम की बिगड़ी हुई हालत देखने के बाद जो है मासूमा फैसला कर लेती है कि मैं बिल्कुल उन लोगों को चैन से रहने नहीं दूंगी जिन लोगों ने मेरी बेटी का जीना हराम किया है। अब एक बार फिर लास्ट एपिसोड में भी ये दिखाया जा रहा है कि जैसे ज़ारा की जिंदगी उजड़ जाएगी और ज़ारा के घर को भी बर्बाद कर दिया जाएगा। ये हालत देखकर ज़ारा अब कॉल करते हुए नजर आएगी अजरा को और यही कहेगी कि माहम बाजी की दिमागी हालत बिगड़ चुकी है। मैं जानती हूँ कि ये खबर आप लोगों को सुनाने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, लेकिन मैं आपको सुनाना चाहती हूँ। मैं आ रही हूँ आप लोगों के पास, मैं आमने सामने आकर आप लोगों से बात करूंगी। यहाँ से ज़ारा निकलती है, अपना बैग भी उठाती है और आकर अपनी माँ के पास पहुंचती है। ज़ारा को अचानक से आता देखकर शफक और ज़ारून दोनों हैरान रह जाते हैं और आकर बैठते हैं तो ज़ारा से हाल हवाल पूछते हैं। तो ज़ारा कहती है कि ज़ारून भाई, आप जानते हैं कि माँ हम आपसे कितनी मोहब्बत करती थी, बचपन से लेकर आज तक अगर उसके दिल पर किसी ने नाम लिखा तो वो आपने लिखा, और अब आपने अचानक से जो उसको छोड़ दिया है, उसको जो सदमा लगाया, आपको जरा भी इस चीज का अंदाजा नहीं है। ये बात सुनकर ज़ारून कहता है कि क्या हुआ उसको? तो ज़ारा कहती है कि उसकी दिमागी हालत बिगड़ गई है, उसके दिमागी तवाजुन ठीक नहीं रहा, वो पागल हो चुकी है। माहम बाजी की ये हालत देखकर आज तो मुझे उन पर तरस आ रहा था। ये बात सुनकर ज़ारून कहता है कि घबरा क्यों रही हो? अब शफक को यहाँ पर सारी चीजें बुरी लगने लग जाती है। शफक के दिल में बहुत बड़ी गलतफहमी बैठ जाती है और उसको लगता है कि जो भी माहम के साथ हुआ है वो सब कुछ शफक की वजह से हुआ है। शफक यहाँ से उठकर चली जाती है और अपने कमरे में बहुत ही ज्यादा जाकर रोती है। ज़ारून उसके पीछे पीछे जाता है। शफक को रोता हुआ देखकर ज़ारून कहता है कि अब क्या हुआ, इतनी परेशान क्यों हो गई, तुम रो क्यों रही हो? तो शफक कहती है कि ज़ारून, माहम का सुनने के बाद मुझे बहुत दुख हो रहा है और मुझे एहसास हो रहा है कि आज मेरी वजह से किसी की जिंदगी बर्बाद हो गई। पहले उसको शौहर को उससे मैंने छीन लिया और आज उसको तलाक भी हो गई, वो भी मेरी वजह से, जिसकी वजह से उसकी दिमागी हालत भी खराब हो गई। ये बात सुनकर ज़ारून शफक को दिलासा देते हुए नजर आता है और कहता है कि पागल हो गई हो, कैसी बातें कर रही हो, ऐसी कोई बात नहीं है। माहम के साथ जो भी हुआ है उसके अपनी करनी थी, उसने हम सबको परेशान किया हुआ था, हम सबका जीना हराम किया हुआ था, तभी उसके साथ ये सब कुछ हुआ है। ये बात सुनकर यहाँ पर ज़ारून को शफक कहती है कि लेकिन मुझे इस चीज का एहसास हो रहा है कि मेरी वजह से हुआ है। तो ज़ारून कहता है कि भूल जाओ इस बात को और मत सोचो कि कुछ भी तुम्हारी वजह से हुआ है, क्योंकि जिस चीज की जरूरत थी उसको वो चीज मिल चुकी है। मतलब कि माहम को यही जरूरत थी, माहम को यही अंजाम होना था, क्योंकि हम सबको उसने बहुत परेशान किया, जलील किया था, इसलिए परेशान मत हो। ये सुनते हुए अजरा पहुंचती है और कहती है कि ज़ारून, तुम्हें कुछ अंदाजा भी है कि अब तुम्हारी बहन की जिंदगी आबाद होगी या फिर बर्बाद होगी? क्योंकि कोई भी माँ और भाई ये चीज बर्दाश्त नहीं करेंगे कि उनकी बहन और उनकी बेटी की हालत ये हो और उसकी बहन को उस घर में खुश रखा जाए। तो ये मेरे हिसाब से तो बिल्कुल भी मुश्किल है, ये मुमकिन नहीं है। ये बात सुनकर ज़ारून कहता है कि माँ, जिस वक्त मैंने माहम को तलाक दी थी उस वक्त मुझे इस चीज का अंदाजा लग रहा था कि रमीज भी फौरन से तलाक देगा और छोड़ देगा हमारी ज़ारा को, लेकिन रमीज तलाक नहीं दे पाया और ज़ारा को अपने साथ ले गया। तो इससे क्या जाहिर होता है? साफ जाहिर होता है कि रमीज और मासूमा आंटी बिल्कुल भी ज़ारा को छोड़ना नहीं चाहते और बिल्कुल भी वो लोग जो है ज़ारा को जुदा नहीं करेंगे रमीज से। ये बात सुनकर मासूमा जो अजरा कहती है कि बेटा, ज़ारा रो रही है क्योंकि मासूमा ने शायद कोई ऐसी बात कर दी है जिसकी वजह से ज़ारा जो है अपना सूटकेस भी उठाकर आई है और अपना सारा बोरिया बिस्तर बांध कर आई है और उसको लगता है कि वो लोग अब मनाने नहीं आएंगे बल्कि पेपर आ जाएगा नोटिस तलाक का। ये बात सुनकर ज़ारून शफक नीचे आते हैं और ज़ारा से कहते हैं कि क्या सिचुएशन है अब तुम्हारे ससुराल की, क्या बात है? ये बात सुनकर ज़ारा कहती है कि भाई रमीज छोड़ देगा, मुझे अंदाजा है कि मेरा घर भी टूट ही जाएगा, लेकिन मैं माहम बाजी की तरह पागल नहीं हूँ कि ये चीज जो है दिल पर लेकर बैठ जाऊं। मेरी नसीब में जो होगा मुझे मिलकर रहेगा। अब ज़ारून को भी थोड़ी बहुत चिंता होने लगेगी। दूसरी तरफ आप ये देखें कि माहम का ये हाल देखने के बाद रमीज अपनी माँ से कहता है कि अचानक से ज़ारा भी घर छोड़कर चली गई है और माहम बाजी की ये हालत है, वो बच्चों को महसूस कर रही है और गुड्डे गुड़ियां उठाकर उनसे प्यार कर रही है, उनकी दिमागी हालत ये मुझसे देखी नहीं जा रही है। बात सुनकर मासूमा कहती है कि बेटा, मैं जानती हूँ कि माँ का ये कंडीशन बहुत खराब है, हम सब के लिए इनसिक्योर है, ये हम कुछ भी कर सकती है हम सबके साथ, लेकिन मैं चाहती हूँ कि माँ की देखभाल की जाए। तो यहाँ पर रमीज कहता है कि माँ, हॉस्पिटल लेकर जाना होगा माहम बाजी को, अब वहीं पर पता चलेगा कि माहम का क्या हालत है
اور اس کا کیا علاج کروانا ہے۔ یہاں پر یہ بات سن کر جو ہے معصومہ کہتی ہے کہ میں ایک بار زارا اور اس کے خاندان والوں سے بات کر کے آؤں گی، ان کو بھی دکھڑا ضرور سنا کر آؤں گی، پھر ہی ماہم کو لے کر جاؤں گی پاگل خانے۔ یہ بات سننے کے بعد رمیز اور معصومہ جو ہے وہ ماہم کو باندھ کر باہر نکلتے ہیں اور آ کر پہنچتے ہیں عذرا کے گھر پہ۔ عذرا اپنے گھر پہ دیکھ کر بہت حیران ہوتی ہے، لیکن اس کو لگتا ہے کہ یہ لوگ زارا کو لینے آئے ہیں، لیکن معصومہ کہتی ہے کہ عذرا آج تمہاری اولاد کو خوش دیکھ کر مجھے احساس ہو رہا ہے کہ میں نے اپنی اولاد کے ساتھ خود زیادتی کر دی، کاش میں زارون کے ساتھ ماہم کی شادی نہ کرواتی تو بہتر تھا، تب اس کی دماغی حالت درست ہوتی اور وہ بچ جاتی، لیکن آج تو میں نے اپنی بیٹی کے ساتھ خود ہی ظلم کر دیا، اس کی دماغی حالت خراب کرنے میں کسی اور کا ہاتھ نہیں بلکہ میرا اپنا ہاتھ ہے۔ یہی سب کچھ بول کر یہاں سے معصومہ پاگل خانے لے کر ماہم کو پہنچتی ہے، ڈاکٹر وہیں پر ایڈمٹ کر لیتے ہیں۔ اب معصومہ کو جو ہے لگتا ہے کہ زارا کو واپس لانا چاہیے، کیونکہ زارا زندگی میں آئے گی تبھی گھر میں خوشیاں آئیں گی، بچوں کی کلکلانیاں آئیں گی، تو اس لیے معصومہ اور رمیز پھر سے پہنچتے ہیں، زارا کو اپنے ساتھ لیتے ہیں اور زارا ایک خوبصورت بچے کو جنم دیتی ہے، مطلب کہ ہیپی۔ ڈرامہ سیریل شراکت کے لاسٹ ایپیسوڈ میں دیکھنے کو ملے گا بہت بڑا ٹویسٹ۔ یہاں پر ماہم کی بگڑی ہوئی حالت دیکھنے کے بعد جو ہے معصومہ فیصلہ کر لیتی ہے کہ میں بالکل ان لوگوں کو چین سے رہنے نہیں دوں گی جن لوگوں نے میری بیٹی کا جینا حرام کیا ہے۔ اب ایک بار پھر لاسٹ ایپیسوڈ میں بھی یہ دکھایا جا رہا ہے کہ جیسے زارا کی زندگی اجڑ جائے گی اور زارا کے گھر کو بھی برباد کر دیا جائے گا۔ یہ حالت دیکھ کر زارا کال کرتے ہوئے نظر آئے گی عذرا کو اور یہی کہے گی کہ ماہم باجی کی دماغی حالت بگڑ چکی ہے۔ میں جانتی ہوں کہ یہ خبر آپ لوگوں کو سنانے کی بالکل بھی ضرورت نہیں ہے، لیکن میں آپ کو سنانا چاہتی ہوں، میں آ رہی ہوں آپ لوگوں کے پاس، میں آمنے سامنے آ کر آپ لوگوں سے بات کروں گی۔ یہاں سے زارا نکلتی ہے، اپنا بیگ بھی اٹھاتی ہے اور آ کر اپنی ماں کے پاس پہنچتی ہے۔ زارا کو اچانک سے آتا دیکھ کر شفق اور زارون دونوں حیران رہ جاتے ہیں اور آ کر بیٹھتے ہیں تو زارا سے حال حوال پوچھتے ہیں، تو زارا کہتی ہے کہ زارون بھائی آپ جانتے ہیں کہ ماں ہم آپ سے کتنی محبت کرتی تھی، بچپن سے لے کر آج تک اگر اس کے دل پر کسی نے نام لکھا تو وہ آپ نے لکھا، اور اب آپ نے اچانک سے جو اس کو چھوڑ دیا ہے، اس کو جو صدمہ لگایا، آپ کو ذرا بھی اس چیز کا اندازہ نہیں ہے۔ یہ بات سن کر زارون کہتا ہے کہ کیا ہوا اس کو، تو زارا کہتی ہے کہ اس کی دماغی حالت بگڑ گئی ہے، اس کے دماغی توازن ٹھیک نہیں رہا، وہ پاگل ہو چکی ہے۔ ماہم باجی کی یہ حالت دیکھ کر آج تو مجھے ان پر ترس آ رہا تھا۔ یہ بات سن کر زارون کہتا ہے کہ گھبرا کیوں رہی ہو۔ اب شفق کو یہاں پر ساری چیزیں بری لگنے لگ جاتی ہیں، شفق کے دل میں بہت بڑی غلط فہمی بیٹھ جاتی ہے اور اس کو لگتا ہے کہ جو بھی ماہم کے ساتھ ہوا ہے وہ سب کچھ شفق کی وجہ سے ہوا ہے۔ شفق یہاں سے اٹھ کر چلی جاتی ہے اور اپنے کمرے میں بہت ہی زیادہ جا کر روتی ہے۔ زارون اس کے پیچھے پیچھے جاتا ہے، شفق کو روتا ہوا دیکھ کر زارون کہتا ہے کہ اب کیا ہوا، اتنی پریشان کیوں ہو گئی، تم رو کیوں رہی ہو؟ تو شفق کہتی ہے کہ زارون ماہم کا سننے کے بعد مجھے بہت دکھ ہو رہا ہے اور مجھے احساس ہو رہا ہے کہ آج میری وجہ سے کسی کی زندگی برباد ہو گئی۔ پہلے اس کو شوہر کو اس سے میں نے چھین لیا اور آج اس کو طلاق بھی ہو گئی، وہ بھی میری وجہ سے، جس کی وجہ سے اس کی دماغی حالت بھی خراب ہو گئی۔ یہ بات سن کر زارون شفق کو دلاسا دیتے ہوئے نظر آتا ہے اور کہتا ہے کہ پاگل ہو گئی ہو، کیسی باتیں کر رہی ہو، ایسی کوئی بات نہیں۔